कुड़ी दा चम नहीं पसंद कम पसंद हुंदा है। ये जुमला शायद आपने कई बार सुना होगा, लेकिन आपके यहाँ क्या बोला जाता है? कमेंट्स बॉक्स में मुझे ज़रूर बताइएगा कि लड़कियों का जो है ना वो हुस्न को नहीं काम को पसंद किया जाता है। आपके यहाँ ये किस किस्म की कहावत है और इसे कौन अदा करता है, कहाँ पे सबसे ज़्यादा अदा की जाती है? जो मेरा नज़रिया है वो है ससुराल। लेकिन ज़रा रुक कर सोचें, क्या औरत की कदर सिर्फ़ इस बात से होनी चाहिए कि वो घर के कितनी काम करती है? सुबह से रात तक घर वालों की फ़िक्र, बच्चों की ज़िम्मेदारी, शोहर का ख्याल रखना, सफाई, हर एक को खुश रखने की कोशिश, और आखिर में जब अपने लिए वक्त निकालने की बारी आती है तो हम कह देती हैं छड्डो मेरे को टाइम नहीं। लेकिन आज की बात शायद आपको अंदर तक सोचने पर मजबूर कर देगी। दूसरों का ख्याल रखते रखते कहीं आपने खुद को तो नहीं भुला दिया? क्योंकि घर संभालना आपकी खूबी है, लेकिन अपनी ज़ात को संभालना भी आपका हक है। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल चेंज योर लाइफ विद सादिया में। आज दरअसल बैठी हुई थी तो ये कहावत मेरे जहन में आ गई थी कि कुड़ी दा चम नहीं पसंद कम पसंद हुंदा है। ये पुरानी सोच शायद आपने भी कभी सुनी होगी, लेकिन ज़रा सोच, क्या औरत की पूरी ज़िंदगी सिर्फ दूसरों के लिए काम करते गुजर जानी चाहिए? घर संभालना, सबके लिए खाना बनाना, बच्चों का ख्याल रखना, शोहर और घर वालों की ज़रूरतें पूरी करना, यकीनन ये सब अहम ज़िम्मेदारी हैं, लेकिन इन सब के दरमियान एक इंसान को नहीं भूलना चाहिए, और वो है खुद आप। अक्सर ख़वातीन घर के हर फर्द का ख्याल रखते रखते अपनी ज़ात को बिल्कुल नज़रअंदाज कर देती हैं। बच्चों के कपड़े साफ़ हों, घर साफ़ हो, खाना बना हो, खाना वक्त पर रेडी हो, भाई बस सब खुश हों, लेकिन अपने लिए चंद मिनट निकालना आपके वो बोलेंगे कि मेरे पास ये वक्त नहीं है। बालों में कंघी करना, साफ़ सुथरे कपड़े पहनना, खुद को थोड़ा सा संवारना, और जब सुकून से बैठकर एक कप चाय का पीना, ठीक है, वो भी आपको ऐसे लगेगा कि जैसे फजूल है। याद रखिए, अपना ख्याल रखना खुदगर्जी नहीं है, ये भी आपकी ज़िम्मेदारी है। आपको हर वक्त तैयार रहना या किसी के सामने खूबसूरत नज़र आने के लिए नहीं मैं कह रही, बल्कि अपने दिल को ये एहसास दिलाने के लिए खुद को वक्त देना है कि आप भी अहम हैं। जिस तरह आप अपने बच्चों के लिए अच्छे कपड़े निकालती हैं, अपने शोहर के लिए पसंद का खाना बनाती हैं और घर को खूबसूरत रखने की कोशिश करती हैं, इसी तरह अपने लिए कुछ वक्त निकालें। ख़ास तौर पर जब आपका दिन खराब गुजर रहा हो, ठीक है, किसी से दिल दुखा दिया हो, जो कि ससुराल वालों की आदत होती है, या किसी से नाराज़ हों, तो ख़ुद को मज़ीद नज़रअंदाज ना करें। खामोशी से अपने आप को संभालें, साफ़ सुथरे कपड़े पहनें, बाल संवारें, खुशबू लगाएं और थोड़ी देर अपने साथ वक्त गुजारें। मैं तो वही करती हूँ जो मैं खुद अपने आप पे करती हूँ। मैं एक चाय का कप बनाती हूँ, आराम सुकून से बैठती हूँ, ठीक है, और अपने आप से बातें करती हूँ, ठीक है। ये किसी को नीचा दिखाना या बदला लेने के लिए नहीं है, बल्कि अपने आप को दोबारा मजबूत महसूस कराने के लिए है। और एक बात हमेशा याद रखिएगा, घर की जिम्मेदारियाँ निभाना अच्छी बात है, लेकिन अपनी ज़ात को भूल जाना अच्छी बात नहीं है। आप एक माँ हैं, एक बेटी हैं, एक बीवी हैं और एक बहन भी है, लेकिन इन सब रिश्तों से पहले आप एक इंसान हैं। अच्छा, मैं तो चलिए अब मैच्योर हो गई हूँ उम्र के साथ साथ, लेकिन अभी मैंने देखा है कि कुछ बच्चियों को मैंने देखती हूँ अपनी लाइफ में, ज़ाहिर सी बात है जब हम बाहर निकलती हैं कि उनकी छोटी उम्र में ही ना कुछ सफ़ेद बाल निकलना शुरू हो जाते हैं, तो उनके पास इतना वक्त भी नहीं होता कि वो कलर कर सकें, क्योंकि वक्त ही नहीं है उनके पास, काम कौन छोड़ेगा। इसलिए वो अपने आप को कैसे अपने बालों को कलर करें, सिर्फ 20-25 मिनट में जो कि हो जाता है। तेल लगाने के लिए भी उनके पास टाइम नहीं है, ना जाने कितनी हफ्ते हो जाते हैं, महीने हो गए होंगे, क्योंकि ये तो एक फ़जूल सी चीज़ लगती है। बस वो कहती हैं कि ये जो चीज़ें हैं ना ये बिल्कुल फ़जूल हैं, इसलिए डायरेक्ट वो अपने बालों में शैम्पू करेंगे। यहाँ तक भी ये होगा कि बालों को अच्छे तरीके से ड्राई भी नहीं करेंगे और इसको ऐसे ही बांध लेंगे। क्या ज़रूरत है, वो ही सूख जाएंगे। साफ़ कपड़े भी, इस तरीके से बने हुए बाल, हाथों पाँव की सफाई और खूबसूरत बात करने के अंदाज में इत्तेमाद दिखाई देते हैं। और बाज़ ऐसी होती है ना कि कपड़े भी ऐसे ही पहन लेती हैं कि शावर करने के बाद कपड़े पहन लेंगी, उसकी सिलवटें भी निकल जाएंगी। काम कौन करेगा, अभी तो मैंने घर का ये काम करना है और अभी मैंने घर का वो काम करना है। इसी तरह आप जब किसी से बात करेंगी ना, एक बात याद रखिएगा, तो वो आपकी बात को अहमियत देगा। अगर आप उसके सामने साफ़ सुथरे, में ये नहीं कह रही कि आप डेली बेस पर बहुत लग्जरी स्टाइल के कपड़े पहने, वही कपड़े हों, आयरन हुए हों, बालों को अच्छे तरीके से जब आप शैम्पू करती हैं बालों को अच्छे तरीके से उनको ड्राई करें, ठीक है, वैसे ही चुटिया बना लें, ठीक है, स्टाइलिश से, ठीक है, बालों को ड्राई करके। तो ये होता है कि आपकी बॉडी लैंग्वेज से भी आप अगले इंसान को आपकी अहमियत का पता चल जाता है। तो ये जो छोटे छोटे पॉइंट है ना, इनको आपने गौर से सुनना है, और आप जब ये चीज़ें करेंगी ना तो आप खुद बखुद ही जो है ना वो अंदर से भी मोटिवेट हो जाएंगी। घर भी एकदम साफ़ सुथरा, और आपकी अपनी ज़ात भी सबसे अहम होती है, ठीक है। घर अगर आपका साफ़ सुथरा है तो आपकी ज़ात भी साफ़ सुथरी होनी चाहिए, जैसे कि मैंने बताई है। अच्छा, ये भी होता है कि जिस दिन शोहर से कोई नोक झोंक हो जाती है, ठीक है, घर में कोई मसला
چل رہا ہوتا ہے تو ہم نے بس نا یہ سارا دن اپنے نا سر پہ نا ہیوی کر لینا ہے. یا تو ہم سو جائیں گے یا منہ بنا لیں گی یا منہ بھی نہیں دھوئیں گی، کیونکہ سامنے والے کو پتہ چلنا چاہیے کہ بھئی میری اور میرے شوہر کی آپس میں جو ہے نا وہ روکا ٹوکی ہوئی ہے، ایک دوسرے کے ساتھ لڑائی جھگڑا ہوا ہے. تو اس وجہ سے ہم نے ایک دوسرے کو لوگوں کو بھی بتانا ہے کہ بھئی یہ مسئلہ چل رہا ہے. جو سامنے والے کا مقصد ہے وہ تو بھئی کامیاب ہو، وہ تو دل ہی دل میں بہت خوش ہو رہے ہوں گے. جس دن اسی طرح کا آپ کا ہو نا، جس دن آپ کا اس طرح کا ہو کہ کوئی ناراضگی یا بدمزگی چل رہی ہو تو شوہر سے یا کسی سے بھی، تو خدایا اس دن خاص طور پر اپنی ذات کو بکھرا میلا چھوڑ کر اپنے اوپر مزید ظلم نہ کریں. آپ کسی کو جواب نہیں دے سکتی، آپ ہمیں ہمت ہی نہیں تھی کسی سے الجھنے کی. اس دن اپنے آپ کو صاف ستھرا کریں، کنگھی کریں، ہلکی سی لپسٹک لگائیں اور تیار ہو کر اپنے کمرے سے نکلیں. یہ وہ جواب ہے جو آپ اپنی زبان سے دینے کے مقابلے میں لاکھوں درجہ بہتر بدلہ لے لیں گی. آپ ٹوٹی ہوئی نہیں ہیں، کوئی فرق نہیں پڑا آپ کو، اور کوئی کچھ بھی کہتا رہے آپ کی بلا سے. اور شوہر وہ تو زندگی بھر کا ساتھی ہے. دیکھیں ہلکی پھلکی نوک جو یا کچھ بھی ہو اس دن تو وہ بھی خود کو سیٹ کریں، خوشبو لگائیں، اپنے آپ کو تیار کریں. آپ دیکھیں گے کہ آپ ذہنی طور پر کتنی ریلیکس ہوں گی اور آپ کے شوہر بھی ٹھیک ہو جائیں گا. آپ کا حلیہ جو ہوتا ہے نا وہی سب کچھ بتا دیتا ہے اگلے کو. یہ آپ کا جو حلیہ ہے نا یہی آپ کی طاقت ہے جو آپ کو شاید پتہ ہی نہیں چلنے دے رہا کہ میں اس ٹائم کیا کر رہی ہوں. لوگ اسی سے آپ کی ویلیو دیتے ہیں. آپ کو اندر سے تو کوئی نہیں جانتا کہ دل کیسا ہے، حالات کیسے ہیں. دیکھتے تو آپ کا حلیہ ہی ہے نا جو آپ کو سامنے اس کو دکھا رہے ہیں. باہر آنے جانے کے لیے خاص طور پر اپنے لیے کچھ کپڑے رکھ لیں، ٹھیک ہے، اور گھر میں جو آپ نے پہنے ہیں وہ علیحدہ سے رکھیں. اور باہر آنے جانے والے کپڑے جو ہے نا وہ آپ سب کو پتہ ہے، میرے اندازے سے میری بہنیں جو ہے نا وہ ان چیزوں کو جانتی ہیں. اس کے علاوہ آپ نے اپنے جسم سے کسی قسم کی کوئی بدبو نہیں آنے دینی، ٹھیک ہے. آج کل ویسے بھی آپ کو پتہ ہے مانسون چل رہا ہے تو آپ نے کرنا یہ ہے کہ ارکے گلاب لینا ہے اور اس کے اندر آپ نے پھٹکری کے کچھ ٹکڑے ڈال دینے ہیں، ٹھیک ہے. اس کی سپرے بوٹل بنا لیجئے اور جب بھی اگر آپ کے پاس کوئی پرفیوم مہنگے والا نہیں ہے تو آپ یہ استعمال کر سکتے ہیں. یہ میں آپ کو DIY بتا رہی ہوں، ٹھیک ہو گیا نا. کسی بھی ہر جگہ جانے کے لیے کم سے کم 2-3 صاف ستھرے آپ کے پاس کپڑے ہونے چاہیے جو کہ آپ نے پریس کر کے لٹکائے ہوں، اور گھر میں بھی آپ وہی کپڑے آرام سے پہن سکتی ہیں جو آپ عام روٹین میں پہنتی ہیں. میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال بتاتی ہوں. میں ایک گھر میں دعوت کے لیے گئی، کھانے بہت زیادہ 10-12 ڈش بنی ہوئی تھی، لیکن جس نے بنائی تھی جو میری فرینڈس تھی نا اس کا حلیہ دیکھ کر میں آپ کو بتا نہیں سکتی. اس کے نہ تو بال بنے ہوئے تھے، ٹھیک ہے، اس سے پسینے کی بھی آپ کو پتہ ہے جب ہم پیاز ادرک لہسن وغیرہ کاٹتے ہیں تو ان کی اسمیل جو ہے نا کپڑوں سے آٹومیٹکلی، اور یہ ہے کہ ہمارے بالوں سے بھی آ رہی ہوتی ہے جب ہم ایسے آپس میں ملتے ہیں. تو مجھے تو بہت زیادہ، پھر میں نے اس سے بات بھی کی اور اس کو سمجھانے کی کوشش بھی کی. اس دن اس کے گھر میں کوئی مسئلہ آپ کو پتہ ہے سسرال والوں کو کہاں ہضم ہوتی ہیں یہ باتیں کہ کوئی فرینڈس آ گیا آپ کے ملنے سے تو اتنی ڈشز بننی ہیں. تو اس لیے پھر میں نے اسے سمجھایا یہ باتیں جو میں نے آپ کے ساتھ کی ہیں نا یہ میں نے اس سے کی تھی. تو کیا سمجھ رہے ہیں کہ لوگ تعریف کریں گے؟ ہاں تعریف کریں گے آپ کے منہ پر، لیکن جا کر یہی کہیں گے بیچاری کے ساتھ ہم نے بہت ظلم کیا، بیچاری کو وقت ہی نہیں مل سکا کہ آئندہ ہم نہیں جائیں گے. تو اس طرح آپ کا حلیہ جو ہے نا وہ اس طرح نہ رکھیں، ٹھیک ہے. دعوت میں جو آپ نے ڈشز بنائی وہ تو ہم نے کھا کے گھر آ گئے، لیکن میری بات سنیں جو آپ کا حلیہ تو اس سے ہم یہی کہیں گے نا کہ بیچاری کو شاید کپڑے پہننے کا بھی جو ہے نا وہ ٹائم نہیں ملا. آپ نے اپنی جسمانی طاقت استعمال کر کے سب لوگوں کو جیت لیا، سب کو خوش کر دیا. تو کم سے کم آپ اپنی ذات کا جو آپ پر حق ہے تو وہ تو اس کو دینا. یہ کوئی ریوارڈ نہیں ہوتا اگر آپ اپنا خیال رکھ رہی ہیں، یہ آپ کی ذات کا حق ہے جو آپ اس کو دینا چاہیے اور دیں، آج سے ہی دیں. یہ میری باتیں جو ہے نا یہ آپ نے سننی ہے اور اس پر عمل بھی کرنا ہے. اگر آپ دنیا کو بکھری ہوئی دکھاؤ گی، اگر آپ دنیا کو بکھرا ہوا دکھائیں گی تو دنیا کبھی بھی آپ کو سنجیدگی کے ساتھ نہیں لے گی. صرف صاف ستھرا رہنا، اپنے آپ کو کلین رکھنا، اپنے جسم کی صفائی رکھنا، یہ بھی سوچ بھی آپ کی جو ہے نا کافی حد تک جو ہے وہ چینج کر دیتی ہے، آپ کی ویلیو کو بڑھا دیتی ہے سسرال میں. اور یہ دوسروں کو پیغام ہے کہ ہاں میں خود کے لیے اتنی اویلیبل ہوں، اپنے لیے اویلیبل ہوں. آپ کے لیے تو ہوں نا، لیکن میں سب سے پہلے اپنے لیے اویلیبل ہوں. لہٰذا مجھ سے بات کرنے سے پہلے ذرا ایک دفعہ جب ہم خود کو اہمیت دیں گے نا تو دوسرے بھی ہمیں اہمیت دیں گے، کیونکہ ڈگریوں سے عزت نہیں ملتی، ہمارے کام کی مہارت سے ملتی ہے. کمنٹس میں مجھے بتائیے گا کہ آپ کے ہاں یہ ورڈز کیسے بولے جاتے ہیں. کڑیاں دا چم نہیں پسند، کم پسند ہوندا ہے، یہ سسرال میں زیادہ ورڈز بولے جاتے ہیں. تو آپ بتائیے گا کہ آپ کی فیملی میں یہ ورڈز کیسے، کون سے جملوں میں ادا کیا جاتے ہیں.